वेलकम टू बोलते हाथ। डियर जेमिनाइज, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और ज़िंदगी के खूबसूरत लम्हात से लुत्फ़ अंदोज़ हो रही होंगे। जेमिनाइज, ये वीडियो आपके लिए बहुत ख़ास होने वाली है क्योंकि आज हम तफसील से बात करेंगे कि मई का महीना जेमिनाइज़ के लिए कैसा रहेगा। क्या ये महीना कामयाबी, खुशहाली और मोहब्बत की नवीद लेकर आएगा या कुछ चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है। अगर आप भी ये सब जानना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें क्योंकि हम इसमें मोहब्बत, कैरियर, माली मामलात, ख़ानदानी मामलात और सेहत से मुतल्लिक तफसीली जायज़ा लेंगे और आपको बेहतरीन मशवरे भी देंगे जो आपके महीने को मज़ीद कामयाब बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जेमिनाइज़ के कैरियर के बारे में। मई साल 2025 के माहाना जायचे के मुताबिक इस महीने मुश्तरी सियारा जो आपके कैरियर के शोबे पर हुक्मरानी करता है पोजीशन बदल देगा। मुश्तरी 12वें घर में पहला निस्फ गुजारने के बाद महीने के दूसरे निसफ में आपके पहले घर में जाएगा। महीने के दूसरे निसफ हिस्से को निस्बतन बेहतर समझा जाता है, यहाँ तक कि अगर इन हालात में से किसी को भी ख़ास तौर पर फ़ायदेमंद ना समझा जाए, ताहम सूरज महीने के पहले हिस्से में बेहतर पोजीशन में रहेगा। इसकी वजह से पूरा महीना आपके कैरियर के बारे में बहुत से नताइज पेश करता दिखाई देता है। ताहम मुश्तरी के बेहतर मुकाम की वजह से महीने का दूसरा निसफ मुमकिना तौर पर पहले निसफ से बेहतर नताइज देने वाला है। इस दौरान आपको नए मौक़े मिल सकते हैं। इस माह आपकी कोशिशों के मुताबिक आपको अपनी मुलाजमत से मुतल्लिक मौज़ूआत में मस्बत नताइज देखने को मिलेंगे। यहाँ तक कि अगर कुछ ताख़ीर या खलल हो सकता है तो नताइज आम तौर पर आपके लिए अच्छे होंगे। इस माह कारोबारी अफराद बड़े पैमाने पर साजगार नताइज की तवक्का कर सकते हैं। ख़ास तौर पर मरकरी कारोबार का सियारा और आपका बुर्ज का हाकिम 7 मई से 13 मई तक आपके फ़ायदे के घर में से गुजरेगा। इस दौरान जिन लोगों की मुलाजमतें हैं वो इस महीने कुछ बदतर नताइज देख सकते हैं। आपके साथी आपके काम में गलतियां तलाश कर सकते हैं। इस तरह की सूरत हाल में सब्र को बरकरार रखना ज़रूरी है। आपको ये यकीनी बनाना चाहिए कि आपकी बातचीत में कोई सख्त अल्फाज ना हो ताकि आपके साथियों को आपके ख़िलाफ़ शिकायत करने की कोई ठोस वजह ना मिले। आखिर में ऐसा लगता है कि महीना काम से मुतल्लिक मसाइल के लिए बहुत से नताइज लाएगा। मुलाजमीन के नताइज महीने के दौरान मामूली तौर पर बदतर हो सकते हैं, यहाँ तक कि कारोबार से मुतल्लिका नताइज बड़ी हद तक मस्बत हो सकते हैं। अब हम बात करते हैं जेमिनाइज़ के फाइनेंस के बारे में। मई का माहाना जायचा साल 2025 बताता है कि आपके 11वें घर का हाकिम मरीख इस माह आपके दूसरे घर में होगा जिसका असर आपके माली हालात पर पड़ेगा। 11वें घर का हाकिम आमतौर पर दूसरे घर में होता है जो कि बेहतरीन है क्योंकि इसका मतलब है कि मामलात माली तौर पर ठीक चल रहे हैं। ताहम इसका मिला जुला नतीजा हो सकता है क्योंकि मरीख एक कमज़ोर हालत में है। नतीजे के तौर पर आपको औसत मुनाफे का अंदाज़ा लगाना चाहिए। महीने के पहले हिस्से में सूरज आपके 11वें घर में होगा जो माली कामयाबियों में मुआवन साबित हो सकता है। अतारत भी 7 मई से 23 मई तक आपके 11वें घर से गुजरेगा जो मुमकिना तौर पर आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, लेकिन महीने के आखिर में सूरज कमज़ोर नताइज दे सकता है। इस तरह हम कह सकते हैं कि महीने में मुनाफे के लिहाज से औसत नताइज बरामद होने का इम्कान है। बचत के मामले में नताइज का मुआवजा भी किया जा सकता है। आपके दूसरे घर में मरीख कमज़ोर पोजीशन में होगा जिसकी वजह से बचत करना मुश्किल हो सकता है। इसके नतीजे में पहले से बचाई गई रकम का इस्तेमाल भी हो सकता है। इसलिए इस महीने में नफ़ा कमाने पर तवज्जो देने की बजाय अपनी जमा करदा दौलत को बरकरार रखने और इसकी हिफाजत पर ज़्यादा तवज्जो देना चाहिए। अगर आप इस महीने की अपनी तमाम कमाई खर्च कर देते हैं तो ये कोई मसला नहीं होगा, लेकिन आपको इस रकम को ज़ाया करने से बचने की कोशिशें भी करना चाहिए जो आप पहले ही बचा चुके हैं। आपको हकीकी तौर पर इस पर तवज्जो देना चाहिए। माह के दूसरे हिस्से में मुश्तरी का बेहतर ताउन आपको कामयाब होने में मदद दे सकता है अगर आप ज़रूरी काम में लग जाएं। इसके नतीजे में आप मई 2025 में औसत मालियाती नताइज का अंदाज़ा लगा सकते हैं।
اب ہم بات کرتے ہیں جیمنائز کی صحت کے بارے میں۔ صحت کے لحاظ سے مئی نتائج کی ایک حد فراہم کرتا ہے۔ ماہ کے آغاز سے لے کر 7 مئی تک آپ کا سعود یا راس کا کمزور حالت میں ہونا، جس کی وجہ سے آپ کی صحت میں اتار چڑھاؤ آ سکتا ہے۔ تاہم عطارد کی سازگار پوزیشن 7 مئی 2025 سے 23 مئی 2025 تک آپ کو صحت مند رہنے میں مدد دے گی، کیونکہ دوسرے گھر میں کمزور مریخ کی آمد و رفت آپ کو کھانے کی غیر صحت بخش عادات کو اپنانے کا باعث بن سکتی ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ اس ماہ کے دوران صحت مند غذا کو برقرار رکھیں۔ مئی کے ماہانہ ذائچہ سال 2025 کے مطابق بے قاعدہ خوراک کا نتیجہ آپ کے کھانے کے لالچ کے نتیجے میں ہو سکتا ہے، جو آپ کے جسمانی صحت کے خلاف ہو سکتا ہے، یا انتہائی گرم یا تیزابیت والے کھانے میں ملوث ہونا۔ اگر آپ اس پر قابو پا سکتے ہیں تو آپ کے برج کا مالک اوسط سے بہتر پوزیشن آپ کی صحت کو گرنے سے روکنے میں مدد کرے گی۔ مہینے کے پہلے نصف میں سورج ایک سیارہ جو صحت کی نمائندگی کرتا ہے ایک سازگار طریقے سے منتقل ہوگا، جو آپ کی کوششوں میں مدد کرے گا۔ لہٰذا اگر آپ اپنی صحت کا خیال رکھتے ہیں اور صحت مند غذا اور طرز زندگی کی پیروی کرتے ہیں تو مئی اوسط یا معمولی طور پر بہتر صحت کے نتائج پیدا کر سکتا ہے۔ اگر آپ اپنی غذائی عادات میں مشغول ہوتے ہیں تو نتائج کمزور ہو سکتے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں جیمنائز کی محبت شادی کے بارے میں۔ مئی کے ماہانہ ذائچہ سال 2025 کے مطابق اس مہینے کے 10ویں گھر میں آپ کے 5ویں گھر کا حاکم آپ کے رومانوی تعلقات کے حوالے سے بلند پوزیشن میں ہوگا۔ زہرہ کو دوسرے گھر میں منتقلی کے دوران اکثر خوشگوار نتائج فراہم کرنے کے لیے انہیں دیکھا جاتا ہے، لیکن اس مقام کی وجہ سے ایک مثبت محبت کی زندگی کو برقرار رکھنے میں مدد ملے گی۔ یہ مہینہ خاص طور پر ان لوگوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے جو ساتھیوں کے ساتھ رومانوی تعلقات میں ہیں۔ آپ کے ساتھ باہر جانے اور بہت سے معنی خیز گفتگو کرنے کے مواقع ہو سکتے ہیں، یہاں تک کہ اگر کچھ سینئر ساتھی کارکن آپ میں دلچسپی لے سکتے ہیں۔ اس کا آپ کی رومانوی زندگی پر زیادہ اثر ہونے کا امکان نہیں ہے۔ بہرحال اگر آپ سماجی سجاوٹ کو برقرار رکھیں گے تو نتائج بہتر ہوں گے۔ اگر آپ ایسا نہیں کرتے ہیں تو آپ راہو اور زحل کے زہرہ کے ساتھ ملاپ کا مرکز بن سکتے ہیں، جس کے کچھ ناگوار اثرات ہو سکتے ہیں۔ نتیجے کے طور پر اپنی رومانوی زندگی کو باعزت طریقے سے گزارنا دانش مندی ہے۔ اس مہینے آپ اپنی شادی شدہ زندگی میں معمولی سے بہتر نتائج کی توقع کر سکتے ہیں۔ اس مہینے مشتری جو آپ کے 7ویں گھر کا حاکم ہے ایک نئی پوزیشن میں چلا جائے گا، جو آپ کی ازدواجی زندگی میں دیرینہ مسائل کو کم یا ختم کر سکتا ہے۔ ماہ کے دوسرے نصف سے مشتری کا مثبت اثر آپ کے 7ویں گھر میں زحل کی پوزیشن کے منفی اثرات کو کم کرنے میں مدد دے سکتا ہے، جو آپ کی شادی میں کچھ مسائل پیدا کر سکتا ہے۔ وینس محبت اور ازدواجی خوشی سے منسلک سیارہ بھی اس میں مدد کر سکتا ہے۔ تمام چیزوں پر غور کیا جائے تو یہ مہینہ ازدواجی زندگی اور رومانوی تعلقات کو بتدریج بڑھانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں جیمنائز کی خاندانی تعلقات کے بارے میں۔ مئی کے ماہانہ ذائچہ سال 2025 کے مطابق اس مہینے آپ کے خاندانی مسائل میں کچھ خراب نتائج سامنے آ سکتے ہیں۔ جب مریخ آپ کے دوسرے گھر سے گزرے گا تو اس کی حالت اچھی نہیں ہوگی۔ مریخ اپنی کمزور حالت میں ہوگا، جو اسے اور بھی ناگوار بنا دے گا۔ مشتری دوسرے گھر کا اہم پوزیشن میں ہوگا، ایک اچھی پوزیشن پر ہوگا، اگرچہ یہ مہینے کے دوسرے نصف میں بہتر ہو جائے گا۔ بہرحال خاندانی تنازعات دوسرے گھر میں مریخ کی پوزیشن کے نتیجے میں ہو سکتے ہیں۔ خاندان کے افراد میں کچھ عدم اطمینان ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے گھر میں کچھ مشکل ہو سکتی ہے۔ اس مہینے بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات غیر متوقع ہو سکتے ہیں۔ بہتر نتائج شاید مہینے کے پہلے نصف میں ہوں، یہ دیکھتے ہوئے کہ کیتو مہینے کے پہلے نصف میں چوتھے گھر میں، اس کے نتیجے میں کچھ گھریلو پریشانیاں ہو سکتی ہیں۔ اگرچہ گھر میں وقتاً فوقتاً کچھ مسائل ہو سکتے ہیں، لیکن وہ زیادہ بڑے نہیں ہونے چاہیے، کیونکہ آپ کے چوتھے گھر کا حکمران مہینے کی اکثریت کے لیے بہترین پوزیشن میں ہوگا۔ آخر میں مئی گھریلو زندگی کے لیے معمولی نتائج دے سکتا ہے، لیکن خاندانی مسائل کے لیے تھوڑا کمزور ہو سکتا ہے۔